Assalamu alaikum dear students, how are you today? Hope that you are okay. So students, let's start our today's topic. It is class 7 social science civics and it's lesson number 1 on equality. Today we are going to do its textual questions. So students, let's start. Question number 1. In a democracy, why is universal adult franchise important? डेमोक्रेसी में यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी जो है वो इम्पॉर्टेंट क्यों है? आंसर इसका है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी मीन्स दैट ऑल द एडल्ट्स हु आर 18 years of age and above have the right to वोट. यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी होता है, पहले हम उसकी मीनिंग देखिए. उसका मीनिंग, उसकी मीनिंग होती है, उसका मतलब होता है कि तमाम एडल्ट्स जो 18 years ऑफ एज, जो 18 साल के हैं या इससे ज़्यादा हैं, हैव द राइट टू वोट, उनको हक है वोट देने का. ठीक है, दिस इज़ कॉल्ड एडल्ट फ्रेंचाइजी, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी. ओके, रिस्पेक्टिव ऑफ दियर रिलीजन, चाहे वो किसी रिलीजन का भी हो, कास्ट किसी भी ज़ात पात का हो, कलर किसी भी कलर का हो, गोरा हो, काला हो, रेस किसी भी नस्ल का हो, इकोनॉमिक एंड एजुकेशनल कंडीशंस, चाहे वो इकोनॉमिकली वो वीक हो या स्ट्रॉन्ग हो, या उसकी जो एजुकेशनल कंडीशंस है वो, चाहे वो एडल्ट ये लिटरेट हो, इलिटरेट हो, चाहे वो लिटरेट हो, चाहे वो एजुकेटेड हो, चाहे अनएजुकेटेड हो, हर किसी को हक है वोट डालने का. तो यहाँ पे है CAST कास्ट. तो यहाँ पे हो गया द कॉन्सेप्ट ऑफ यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी इज़ बेस्ड ऑन इक्वलिटी. जो कॉन्सेप्ट इसका है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी का कॉन्सेप्ट जो है किस पे बेस्ड है? इक्वलिटी पे, बराबरी पे. एंड इन अ डेमोक्रेसी और सिटीज़न इज़ इक्वल. डेमोक्रेसी में हर कोई सिटीज़न इक्वल है, बराबर मकाम रखता है. तो यहाँ पे ज़रूरी है कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, अब हमने पढ़ा क्यों इम्पोर्टेंट है डेमोक्रेसी में. ठीक है, समझ आई मेरी बात. डेमोक्रेसी तभी होगी, तभी बनेगी, तभी लोग आज़ादी से अपना वोट दे पाएंगे जब हर किसी को वोट देने का हक हो. ठीक है. Question number 2. Read the box on Article 15 and state two ways this article addresses inequality. यहाँ पे हमने रीड द बॉक्स ऑन आर्टिकल 15. आर्टिकल 15 के बारे में जो बोला गया है उसको हमने रीड करना है. एंड स्टेट टू वेज दिस आर्टिकल एड्रेसेस इनइक्वलिटी. और 2 वेज हमको लिखने हैं जिसकी जो इस आर्टिकल में बोले गए हैं, जो इनइक्वलिटी को एड्रेस करते हैं. ठीक है, यहाँ पे है आर्टिकल 15 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एड्रेसेस इनइक्वलिटी एंड डिस्क्रिमिनेशन बाय. कैसे इनइक्वलिटी और डिस्क्रिमिनेशन को एड्रेस करता है आर्टिकल 15? नंबर 1, अलोइंग एक्सेस शॉप्स. बोलता है कि हर किसी को शॉप्स पे जाने की, पब्लिक प्लेस पे जाने की इजाज़त दी, होटल्स पे जाने की इजाज़त दी जाए हर किसी इंसान को. ठीक है, रेस्टोरेंट्स पे जाने की इजाज़त हर किसी को हो, इक्वल हो इंसान. एंड प्लेसेस, हर कोई जगह पे इक्वलिटी हो. ठीक है. ऑफ पब्लिक एंटरटेनमेंट, जो भी प्लेस ऑफ पब्लिक एंटरटेनमेंट है वहाँ किसी को रोका नहीं जाने के लिए. ठीक है. नंबर 2, अलाउिंग जनरल पब्लिक टू यूज़ द वेल्स, टैंक्स, बाथिंग गार्ड्स एंड रोड्स मेंटेन फुली और पार्टली बाय स्टेट फंड्स. अलाउिंग जनरल पब्लिक टू यूज़, जनरल पब्लिक को अलाउ करना है यूज़ करने के लिए. क्या यूज़ करने के लिए? यूज़ द वेल्स. ठीक है, टैंक्स, बाथिंग गार्ड्स, हर की जो गवर्नमेंट के बनाए हुए कुएँ हैं उन पे पानी लेने के लिए हर किसी को पानी लेने दिया जाए. टैंक्स, बाथिंग गार्ड्स एंड रोड्स, हर कोई जो रोड है उस पर सबों को चलने की इजाज़त हो. ठीक है. मेंटेन फुली और पार्टली बाय स्टेट फंड्स. ठीक है, जो स्टेट फंड से बनाए गए हो या मेंटेन किए गए हो उन पे हर किसी की, वहाँ पे कोई डिस्क्रिमिनेशन होनी नहीं चाहिए. In what ways was Om Prakash Valmiki's experience similar to that of the Ansaris? ओम प्रकाश वाल्मीकि एक्सपीरियंस कैसी थी? सिमिलर, बराबर. किन के सिमिलर थी? एज जस्ट सिमिलर, एक जैसी. ओम प्रकाश वाल्मीकि और अंसारीज की जो एक्सपीरियंस थी वो सेम कैसे थी, किन वेज में है? Om Prakash Valmiki's experience was similar to that of the Ansaris in the following ways. And in ways say
ان وجوہات سے جو وہ اوم پرکاش والمیکی اور انصاری تھے ان کی ایک کنڈیشن سیم تھی. Both were discriminated as Om Prakash Valmiki was not permitted to sit with other students and was forced to sweep the school. اوم پرکاش والمیکی کو اسکول کا سویپ کرنے کے لیے بولا جاتا تھا اور بچوں کے ساتھ نہیں بیٹھنے دیا جاتا تھا. Whereas the Ansaris were not given a flat locality of their religion. لوکیلٹی بیکاز آف دیئر ریلیجن. انصاریز کو فلیٹ نہیں ملتا تھا وہاں لوکیلٹی میں کیونکہ ان کی ریلیجن کی وجہ سے، کیونکہ وہ مسلم تھے. ان بوتھ دا کیسز، والمیکیز کا کیس، اس کا کیس، ڈگنیٹی آف اے پرسن واز وائلیٹڈ. ایک پرسن کی ایک ڈگنیٹی وائلیٹ ہوتی ہے اس سے. ٹھیک ہے. Question number 4. What do you understand by the term all persons are equal before the law? Why do you think it is important in a democracy? آپ کیا اس ٹرم سے کیا سمجھتے ہو آل پرسنز آر ایکول بیفور دا لا، کہ ہر کوئی انسان قانون کی نظر میں برابر ہے. وائی ڈو یو تھنک اٹ از امپورٹنٹ ان اے ڈیموکریسی؟ آپ کیسے سوچتے ہو کہ یہ چیز ڈیموکریسی میں امپورٹنٹ ہے؟ اب یہاں پہ میں آپ کو سمجھاؤں گی. بائی دا ٹرم آل پرسنز آر ایکول بیفور دا لا، وہ ٹرم جو آل پرسنز ایکول بیفور دا لا، وی انڈرسٹینڈ ایکویلٹی. تو اس سے ہمیں سمجھ آتی ہے جب ہم بولیں گے ہر کوئی پرسن لا کی نظر میں، قانون کی نظر میں برابر ہے، تو یہ ہوتی ہے ایکویلٹی. ایکویلٹی از امپورٹنٹ ان اے ڈیموکریسی بیکاز ڈیموکریسی از دا گورنمنٹ بائی دا پیپل، آف دا پیپل، بائی دا پیپل اینڈ فار دا پیپل. ایکویلٹی جو ہے یہ ڈیموکریسی میں بہت امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ لوگوں کی گورنمنٹ ہوتی ہے، آف دا پیپل، بائی دا پیپل اینڈ فار دا پیپل. لوگوں کی بنائی ہوتی ہے اور لوگوں کے لیے ہوتی ہے. اس میں ایکویلٹی ضروری ہے. ٹھیک ہے. ایکویلٹی از دا ایسنس آف ڈیموکریسی. ایکویلٹی جو ہے وہ ڈیموکریسی کی ایکویلٹی کی وجہ سے یہ ڈیموکریسی ہوتی ہے. If people are discriminated against on the basis of caste, creed, religion, sex, prosperity, etc., the democracy will not survive. وہاں پہ ڈیموکریسی نہیں ہوگی، سروائیو نہیں کرے گی جہاں پہ لوگوں کے بیچ میں ڈسکرمنیشن کی جائے، چاہے وہ نیچ ذات کے ہیں، اونچ ذات کے ہیں، آن دا بیس آف ریلیجن، مذہب کے بیسس پہ، آن دا بیس آف سیکس، میل ہو یا فیمیل ہو، اس پہ، کاسٹ پہ، کلر پہ، کریڈ پہ، جو بھی ایسے لوگوں کے بیچ ڈسکرمنیشن ہوگی وہاں پہ ڈیموکریسی جو ہے وہ سروائیو نہیں کرے گی. بچوں یہ تھے اس کے کچھ کوشچنز، مین کوشچنز. تو انشاءاللہ اس کے آگے ہم میں آپ کو اس میں ایڈیشنل کوشچنز بھی سینڈ کروں گی آپ کے واٹس ایپ گروپس پہ اینڈ آپ کے ایل ایم ایس پہ. سو اسٹوڈنٹس لیٹس اسٹارٹ. دیٹ واز آل اباؤٹ ٹوڈیز ٹاپک. گڈ بائے. اللہ حافظ. گاڈ بلیس یو.